बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान है इतने वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आपके जो सामने से वीडियो गुजर रही है और इसमें जो हंसता मुस्कुराता हुआ बंदा नज़र आ रहा है, इसको तो आप जानते ही होंगे। और साथ जो इसके बैठी हुई है सोने की अंडे देने वाली मुर्गी, इसको भी अच्छी तरह से जानते होंगे, इसकी करतूतों को भी अच्छी तरह से आप जानते होंगे। और इस मर्द की बत्ती सी बार क्यों निकली हुई है, ये भी आप लोगों के ज़हनों में ज़ाहिर बात है क्वेश्चन होगा कि इस बंदे की बत्ती सी बाहर निकली हुई, ये क्यों अंदर नहीं कर रहा है, इसको क्या खुशी ऐसी मिली है, क्या कारून का ख़जाना मिला है? तो जी बिल्कुल, इसको कारून का ख़जाना ही मिल गया है। इतना भी कोई आजकल नेक नहीं है, और ख़ास करके पाकिस्तान में कोई इतना भी, क्या पूरी दुनिया में ऐसा नेक बंदा ना होगा। जैसे हमारे प्यारे भाई यासर शामी भाई अरशाद फरमा रहे थे, और उनको अलीज़ा सैर के हमदर्दी का बहुत ही बुखार चढ़ा हुआ था, और उनकी बात भी मैं आपको एंड में जाके उनकी और स्ट्रॉन्ग उज़्मा की भी आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले मैं उनकी ये बात दोहराना चाहती हूँ कि हो पाकिस्तानियों, आपका हक क्या बनना है अलीज़ा सैर के बारे में ऐसी वीडियोस बनाने का, ऐसी बकवास करने का? आप लोगों को हक क्या बनता है इस बंदे को ऐसे ऐसे नामों से पुकारने का, इसको ऐसे ऐसे लक़ब देने का? ये बंदा अच्छा है, इसको अप्रिशिएट करो, अलीज़ा सैर को अप्रिशिएट करो। तो अल्लाह के बंदे भाई यासर शामी भाई, आपको कितने पैसे मिले हैं ये बात बोलने के लिए और इसकी हक में वीडियो बनाने के लिए? आप तो किसी को सलाम भी नहीं करते हो जब तक आपको पैसे ना मिले। तो अलीज़ा सैर के लिए वीडियोस उसके हक में, वाह वाह वाह! सोचने की बात है जनाब, सोचने की बात है कि इन्होंने बनाई है और लोगों के मुंह बंद करने के लिए वीडियो बनाई। तो मैं यहाँ भी ये बात बताती चलूँ कि ये बंदे ने भी कुछ अपनी मुफाद के लिए अलीज़ा से शादी की, और ये बंदा भी पहले अलीज़ा पे अच्छे खासे पैसे लगा चुका था। और दूसरा इसका ये मुफाद है कि ये औरत सोशल मीडिया की क्वीन बनी हुई है। ये टिकटॉक पे भी, यूट्यूब पे भी, इसके अलावा जितने भी सोशल ऐप हैं वहाँ पे सारी की सारी हुक्मरानी इस औरत की है। क्योंकि ये औरत ऐसे में नहीं हुई फेमस, ये और बहुत ही दिल गुर्दे का काम होता है। कोई बाप नहीं पसंद करता कि मेरी बेटी लोगों के सामने बेपर्दा आए, तो भाई तो बिल्कुल ही पसंद नहीं करते ना, भाई तो अपनी बहनों के लिए जान तक दे देते हैं। वह दुनिया का बेगैरत भाई है जो खुद अपनी बहन की ऐसे ऐसे वीडियो शूट करता है ना कि जैसे कोई गैर बंदा भी देखे ना उसकी भी आंखें झुक जाती हैं। लेकिन इस भाई को गैरत बिल्कुल नहीं आती। ये भाई पहले ही उसके प्राइवेट स्पॉट्स को जो है ना वो शूट करता है, इसके बाद उसका फेस दिखाता है। ऐसा भाई दुनिया में होगा? तो ये मैं सही कहती हूँ ना कि ये दिल गुर्दे का काम है। इसके बाप और माँ को भी अपनी बेटी की ये करतूत देकर खामोश रहना भी दिल गुर्दे का काम है। और करोड़ों के घर में भी जब बैठाया गया था तो अब्बू जान ने ज़मीन आसमान की एक कर दिया था, ज़मीन आसमान के कलाबे बनाए थे अपनी बेटी की शान में कि अलीज़ा सैर जैसी बेटी किसी की भी नहीं है। ज़ाहिर बात है किसी की नहीं है, न ही अल्लाह करे किसी की बेटी ऐसी हो। और दूसरे शामी साहब कहते हैं कि आप लोगों ने इसको ज़्यादा से ज़्यादा अप्रिशिएट करो दिल मोहम्मद कमार को, कि इसने अलीज़ा सैर को इज़्ज़त की चादर पहनाई है, उसको अपना नाम दिया है, उससे शादी की है। इवन कि वो जो बंदा इसके वीडियो वायरल हुई है उस बंदे के ख़िलाफ़ भी कानूनी कार्रवाई करने का इसने यकीन दहानी करवाई है। और इसके बाद इन्होंने कहा है कि अलीज़ा सैर ने जो शराइत लिखी है ना, वो तो 2 करोड़ लिखाया है, लेकिन वो 10 करोड़ लिखवाती ना वो भी कम था। सारी बात है इतना कुछ करके वो औरत गई थी उसके घर, तो इसका एक औरत का नाम बन गया था ना, जैसा कि शामी भाई कहते हैं कि नाम बन गया था उस औरत का। उस औरत ने बहुत ही कमाया है नाम एक वीडियो वायरल करवा के। जी हाँ, खुद ही वीडियो वायरल हुई और इसके बाद उससे पीछा छुड़ा के जिससे दिल मोहम्मद से इतना खाया, उस दिल मोहम्मद के भी उसने दिल पे हाथ तो रखना ही था ना। तो इसको अलीज़ा सैर को बिल्कुल हल्की ना लो, हल्की ना लो इसको, ये भी अप है। और अब मैं यहाँ पे मैं बात करना चाहूँगी यासर शामी साहब और स्ट्रॉन्ग उज़्मा साहबा की, कि आप लोगों को पता है कि स्ट्रॉन्ग उज़्मा स्ट्रॉन्ग क्यों है? इस वजह से स्ट्रॉन्ग है कि उन्होंने अपने आप को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया, अपने हस्बैंड की शादी करवाई,
اس کے بعد اب وہ ان پڑھ تھیں، انہوں نے اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کی، اس کے بعد وہ فلائی کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتی ہیں۔ یہاں بھی وہ یاسر شامی بھائی کی والدہ صاحبہ کے لیے ہاسپٹل بنا رہی ہیں، وہاں پہ انہوں نے سب کو انوائٹ کیا ہوا تھا، جو بھی بندہ تھا، جس فیمس بندہ تھا، انہوں نے اس جگہ اس کو وہ کرنے کے لیے، اوپننگ کرنے کے لیے، وہاں پہ کام شروع کرنے کے لیے بلایا تھا۔ وہاں پہ انہوں نے ایک ایسی بات کر دی، ایک تو وہ عورت فلائی کاموں سے منسلک ہیں، دوسرا وہ عورت اچھے کام کر رہی ہیں، تیسری اس عورت نے جو بات کی وہ بات میں ان سے پوچھنا چاہتی ہوں، اسٹرانگ عظمیٰ سسٹر سے اور اس یاسر شامی بھائی سے، کہ کیا اسلامی معاشرے میں عورتیں ایسا سرعام کر سکتی ہیں؟ ایک بندہ جو منہ بولا بھائی چورو سمجھو، لیکن وہ کوئی محرم تو نہیں نا، وہ سگا بھائی تو نہیں نا کہ اس کے سامنے جا کے اس کو ایسے لبٹ کے جپی لگا کے اس کو ملو، گلے لگا کے اس کو ملو۔ تو اسٹرانگ عظمیٰ نے جو بھی کیا تھا نا، لیکن میری نظر میں اس نے ایک ہی سیکنڈ میں سب کی کرائے پر بالکل پانی پھیر دیا۔ تو اس نے یہ تھم نے لگایا ہوا تھا کہ یاسر بھائی مجھ سے گلے کیوں ملے، یاسر بھائی نے مجھے گلے کیوں لگایا۔ تو میں نے آپ کی ویڈیو دیکھی ہے اسٹرانگ عظمیٰ سسٹر، اس نے گلے نہیں لگایا، آپ خود جا کے اس کے گلے لگی ہیں۔ ایک گلے لگنا بھی اور ایک ہاتھ تک رہ کر بھی آگے سر رکھنا وہ بھی ایک ہوتا ہے، لیکن آپ نے تو بالکل اسے لپٹ گئی، چپک گئی جا کے۔ تو ایسا کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ کیا ایسے قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے کہ ہم جیسے اپنے بھائی سے ملتے ہیں ایسے ہم منہ بولے بھائی سے مل سکتے ہیں؟ نہیں لکھا ہوا ہے۔ اللہ پاک نے ایک حدود مقرر کیا۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ جو سب سے ہوتا ہے نا رشتہ سخت ہوتا ہے نا، وہ منہ بولے بھائی اور بہن کا ہوتا ہے، کیونکہ منہ بولا بھائی اور بہن کے رشتے کی کوئی حیثیت، کوئی بھی وقت نہیں ہوتی، کوئی بھی ویلیو نہیں ہوتی، لیکن آپ نے ان کو گاڑی سے اترنے بھی نہیں دیا اور جا کے آپ ملی۔ ہمارے پاکستان کو ہو کے گیا، ہمارا پاکستان کس طرح بڑھ رہا ہے، ہم لوگوں کے سامنے اپنے معاشرے کو، اپنے کلچر کو کیسے جا کے پروموٹ کر رہے ہیں؟ کیا ایک عورت غیر مرد کے ساتھ بیٹھ سکتی ہے جا کے صوفے پہ؟ ویسے گھروں میں کوئی اگر غیر بندہ آئے، میں آپ سے پوچھتی ہوں، تو کیا عورت اتنا گل مل کے جا کے اس کو گلے لگتی ہے؟ نہیں لگتی نا۔ جو گلے ایسے کرتی بھی ہیں ان کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا۔ پھر جیسے اقرار الحسن کی بیوی، وہ جو ہوتا ہے کیا نام اس کا، یہی نا، تو اس کی وائف اس کے ساتھ یاسر شامی کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی صوفے پہ، جیسے جی ان لوگوں نے کے نزدیک کوئی اسلام کی نعوذ باللہ ویلیو نہیں ہے، کوئی بھی ان چیزوں کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ میرا جسم میری مرضی، بالکل پاکستان میں وہی ہو رہا ہے، کوئی بھی اسلام کو پروموٹ نہیں کر رہا ہے، سب کے سب بے حیائی کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ اب میں آپ کو یہاں بتاتی چلوں کہ جیسے یہ لکس ایوارڈ وغیرہ ہوئے ہیں، تو ان میں جو عورتوں کا پہناوا تھا، جو ان کی ڈریسنگ تھی، وہ آپ نے دیکھی تھی؟ بالکل ایسا لگ رہا تھا نا کہ یہ مسلمان عورتیں ہے ہی نہیں ہیں، یہ بالی ووڈ یا لالی ووڈ کی جیسے ایکسٹریس ہوتی ہے نا، ویسے ہی بالکل ویسے ہی انہوں نے کاپی کیا ہوا تھا ان ڈریسز کو۔ تو کیا اسلامی معاشرے میں اس بات کی گنجائش ہے؟ ارے یاسر شامی بھائی، آپ کسی کی جب بات کرنے لگے تھے نا علیزہ سیر پہ، تو پہلے 1 منٹ کے لیے یہ دیکھتے کہ ہمارے معاشرے میں ہمارے اسلام نے اس بات کی اجازت دی ہے؟ کیا اسلام میں اس بات کو پسند کیا جاتا ہے کہ ایک عورت اگر کوئی غلط کام کرے تو آپ نے بولا تو اس کو گاؤں سے نکال دیا جاتا ہے؟ بالکل ایسا نہیں ہوتا ہے گاؤں میں۔ اب گاؤں میں بھی ایسے نہیں ہے، درد دل رکھنے والے بھی لوگ موجود ہیں، تو زیادہ سے زیادہ یہی ہوتا ہے کہ اس عورت کو سب کو پتہ چل جاتا ہے۔ عورتوں کی عادت ہوتی ہے ایک کان سے سن کر دوسرے کان میں باتیں بچانا، لیکن گاؤں بدر بالکل نہیں کیا جاتا، سمجھایا جاتا ہے اور اس کام سے روکا بھی جاتا ہے۔ لیکن آپ نے تو حد ہی کر دی، آپ نے علیزہ کو زمین سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا، فوراً کے فوراً، بغیر ٹکٹ کے، بغیر کسی بھی ایسی چیز کے۔ تو آپ نے جب یہ بات کی تو ایک لمحے کے سوچتے کہ اگر آپ کی اپنی بہن اس جگہ ہوتی تو آپ اس کے لیے کیسا سوچتے، کیسا فیل کرتے؟ آپ بھی بالکل یہی کہتے نا کہ یہ بہت برا کام کر رہی ہے۔ ایسا کام کوئی بھی پاکستانی، کوئی بھی عزت دار گھرانے کی، کوئی بھی مسلمان عورت ایسا کام نہیں کر سکتی ہے۔ تو بات وہی کیا کرو اللہ کے بندو جو دوسرے مسلمانوں کو بھی سمجھ کے سن کے اچھی لگے۔ لیکن آپ لوگوں نے تو خود کو ایکٹریس بن گئے، آپ فیمس ہو گئے ہو، تو آپ لوگوں نے پتہ نہیں کیا سمجھنا شروع کر